शहजाद साहब, पाकिस्तान की हौसियों को दो टुक वार्निंग, गैर मामूली सिफारती पैगाम, सबसे बड़े सालिस की तरफ से ऐसे पैगाम के क्या असरात सामने आ सकते हैं? अच्छा, पहला सवाल तो ये होना चाहिए कि ईरान आखिर ये क्यों कर रहा है। जी। मेरा ख्याल है कि ईरान इसलिए ये कर रहा है क्योंकि जो वो हुर्मुज़ से हासिल करना चाहता था वो उसको नहीं हासिल हो रहा, बल्कि जिस किस्म के हमले उसको सहने पड़ रहे हैं वो गो के सिर्फ अमेरिका की तरफ से हैं। वो इस नौयत के हैं कि उसको बात बढ़ानी पड़ गई है, उसको हॉरिजॉन्टल एस्केलेशन करनी पड़ गई है। हरमुज को बंद करने के बाद जो मामला थे वो तय नहीं हो पा रहे। जिस किस्म का हल वो चाहता था उस हल की तरफ दुनिया जा नहीं रही, खलीज जा नहीं रहा उसकी तरफ। लेकिन गंभीरियत का अंदाजा लगाने के लिए जरा ये सोचिए कि हुतियों को तो ईरान मदद करता है, उनका वो प्रॉक्सी ग्रुप है, लेकिन यमन के बिल्कुल ऑपोजिट जिबूती है और जिबूती के पीछे सोमाली लैंड है। ये दोनों इस वक्त इंडिपेंडेंट कंट्रीज हैं, सॉवरेन कंट्रीज हैं। दोनों ही तल्लुकात रखते हैं इसराइल के साथ और दोनों ही जगहों पे इसराइल के अड्डे हैं, मिलिट्री के अड्डे। तो बिल्कुल 20 मील अक्रॉस यमन के आपको क्या नजर आता है, सना के क्या नजर आता है, वहां पर जिबूती और सोमाली लैंड, वहां पर ये लोग मौजूद हैं। ये भी याद रखें कि यूएई और इसराइल इकट्ठे सोमाली लैंड में को एग्जिस्ट करते हैं। सूडान को आगे भी ले चलिए, सूडान के अंदर रेड सी के वो भी साथ लगता है, लेकिन वो वहां के मामला थोड़े मुख्तलिफ है। तो होने क्या जा रहा है दोनों तरफ में, यानी पाकिस्तानी अफवाज बैठी हैं इस वक्त सऊदी अरेबिया में इस वादे के साथ और इस मकसद के लिए। पाकिस्तानी अफवाज उसमें हवाई भी हैं, उसमें बहरी भी हैं, उसके अंदर बर्री हमारी जो जमीनी अफवाज भी हैं। क्या मकसद है कि रेड सी के ऊपर जो सऊदी अरेबिया का जो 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 रिक्वायरमेंट है उसको डिफेंड किया जाए, उसके इंटरेस्ट को डिफेंड किया जाए। हुतीज अगर उसको करते हैं, अटैक करते हैं सऊदी शिप्स को या सऊदी इंटरेस्ट को, तो फिर पाकिस्तान मजबूर हो जाता है उसके अंदर हिस्सा लेने के लिए। इसके लिए पाकिस्तान की तरफ से वार्निंग गई है कि या पाकिस्तानी फ्लैग कैरियर या सऊदी अरब के किसी ऊपर किसी किस्म का कोई हमला पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं करेगा। जल्द ही हम उस जगह पे पहुंच रहे हैं जहां पर पाकिस्तान को हुतियों के ऊपर डायरेक्ट अटैक करने की जरूरत पेश आएगी। क्या उस सूरत में इसराइली भी साथ मिलकर, अमेरिका तो लड़ रहा है ईरान के साथ, इसराइली जो बिल्कुल 20 मील दूर हैं, क्या वो भी शामिल हो जाएंगे? सऊदी अरेबिया भी शामिल हो जाएगा। उसका जरा पीछे आ जाइए, जो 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 बैक एंड है, बैक एंड पे क्या है कि पाकिस्तान और ईरान, ईरान के लिए पाकिस्तान सालिस है, एक तो पड़ोसी मुल्क है, दोस्त मुल्क है, और उसके असरात तो स्ट्रेटेजिक एक खिचड़ी पक जाती है। अपने मकासद के लिए ईरान वो कुछ कर रहा है जिसका कि फिर कोई ना सिरा होगा, ना पता लगेगा कि कौन कहां पे क्या कर रहा है और कैसे इस बात को सुलझाना है। मईशत को भी छोड़ दीजिए, तेल को भी छोड़ दीजिए, वो मामला अलग है। सुएज से जो काम आता है, सुएज से जितना माल आता है, जितनी ट्रेड होती है जो कि बहीरा अहमर के थ्रू जाती है और फिर स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंदेब के बाद से इंडिया की तरफ आती है और पूरे इस ईस्ट को जो सर्व करती है, चाइना को सर्व करती है। तो क्या करने जा रहे हैं हम इस दुनिया का? या तो यहां पर दुनिया में कोई इस निजाम का मालिक है, चलाने वाला है, और नहीं है तो ये एक जंगल बन चुका है और जंगल में फिर जंगल का कानून ही चला करता है। तो मैं ये समझता हूं कि इस वक्त इस सख्त खतरे की घंटी है इस खत्ते के लिए। ऐसी जंग अगर खुदा न खास्ता छिड़ गई, इसको रोकने वाला कोई नहीं होगा। इसराइल वहां पे बैठा आराम से, चलिए जिबूती में तो है, लेकिन वहां पर वो सिर्फ हिजबुल्लाह, हमास उनको मारे जा रहा है, बिल्कुल जंग का इस वक्त हिस्सा नहीं है। और जो वो काम करना चाहता है ये तमाम ममालिक मिलकर आपस में कर रहे हैं। मशरिक वस्ता तकसीम होकर रह गया। बिल्कुल ऐसा। वो जो काम हम करना चाहते थे कि हम ग्रेटर इसराइल का मंसूबा रोकेंगे, एक ऐसा इस्लामी इत्तेहाद या एक इस्लामी इकट्ठ बना के जिसमें कि पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट ये मिलके नजर आएंगे कि ये बिल्कुल मिलके चलते हैं और इसराइल अपने ट्रैक्स में रुक जाएगा। हमने उसको फेल करके रख दिया ईरान के इस एक्शन में। बिल्कुल मुझे समझ नहीं आती कि ईरान की स्ट्रेटेजिक पर्पस और मकसद क्या है। अगर सिर्फ यही है कि हम अपने अवाम को इस दिखाएं कि हम बहुत बहादुर हैं, हम बड़े काबिल हैं, हम बड़े रेजिलियंट हैं, हमने अमेरिका को टाकरा लिया हुआ है उसी तरीके से जिस तरीके से किम इल यंग ने शुमाली कोरिया में लिया हुआ है, और अगर यही बुनियाद है जिसके बुनियाद पे कौमें बना करती हैं, तो फिर बेस्ट ऑफ लक, जो बाकी किस्मत में आएगा सबको वो सह लेंगे। लेकिन ये कोई स्ट्रेटेजिक जैसे सैनिटी नहीं है।
صحیح ہے، یہ ٹھیک ہے، سینٹی نہیں ہے، یہ پاگلپن ہے. ٹھیک ہے. اور اس پاگلپن کو روکنے کے لیے مجھے نہیں لگتا کہ ایران میں اس وقت کوئی موجود ہو سکتا ہے، کیونکہ اتنے دھڑے ہیں وہاں پہ جو لوگ بالکل عقل کی بات شہزاد کرتے صاحب، تھے ان کو دھڑے پیچھے بندی دھکیل کی دیا وجہ گیا. سے ہی شاید ابھی تک وہ مؤثر ٹیبل ٹاک نہیں ہو سکی جو کہ اب تک ہو جانی چاہیے تھی. رضا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. سعودی آئل ٹینکرز پر حملے صرف بحری جنگی کارروائی ہم اسے کہہ سکتے ہیں یا پھر خطے میں جو طاقت کا توازن ہے اس کو بدلنے کی ایک کوشش ہے؟ دیکھیے، بہت عمدہ طریقے سے شہزاد صاحب نے پورا جو منظر نامہ ہے اس کو بیان کیا ہے، اور یہ بالکل ایک طاقت کا کھیل ہے اس خطے میں. دیکھیے، یہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ کا جو پہلا راؤنڈ تھا اس میں ایران ایک بڑی فاتح طاقت بن کے ابھرا ہے. یعنی کہ اس کو امریکہ جیسی سپر پاور جو ہے وہاں اس کو ہرا نہیں سکی، اس کی ریاست کو کولیپس نہیں کر سکی. اور یہ اس کے بعد سے ایران کو بھی تھوڑا سا یہ زوم ہو گیا ہے کہ اب میں مغربی ایشیا کی ایک بڑی پاور بن چکا ہوں یا بن رہا ہوں. تو اب یقیناً اس کے جو پوری کارروائی ہے اور اس کی جو پوری پالیسی ہے اب اس ریجن میں وہ یہ ہے کہ آپ نے ہورمز کے اوپر بھی اس کا کنٹرول ہو اور دیگر جو معاملات ہیں وہ بھی اس کی مرضی سے چلیں. اور اسی لیے اس وقت وہ کشمکش جو ہے وہ جو جنگ میں سٹارٹ ہوئی تھی وہ جاری ہے. اور یہ ایم او یو بھی ہو گیا اور اس ایم او یو کے اوپر بھی مکمل طور پہ کاربند نہیں کیا گیا. دوسری طرف امریکہ میں جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے ان کی اپنی مجبوریاں ہیں. ان کی مجبوری کا پرابلم سے میری مراد یہ ہے کہ ایک تو ان کو یہ دکھانا ہے اپنی عوام کو کہ یہ جنگ امریکہ ہارا نہیں بلکہ یہ جیتا ہے، کیونکہ نومبر میں الیکشن وہاں پہ آ رہے ہیں. اور اسی لیے انہوں نے بھی جو وہاں پہ کارروائیاں کی ہیں ایران کے بھی خلاف اور دیگر حوالے سے بھی جو مختلف وہ الائنسز کو ری ڈرا کر رہے ہیں وہ اسی وجہ سے وہ کرنا چاہتے ہیں. تو اب دیکھیے یہ ایک مسئلہ ہے کہ ایران میں بھی یہی دھڑے بندیاں ہیں، امریکہ کے اندر بھی ایک مجبوری. اس میں پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ یہ دوبارہ سے ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ کانفلکٹ جو ہے یہ پھیل رہا ہے، اور پاکستان کی پوزیشن اس میں بہت مشکل والی پوزیشن بن گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر سعودی عربیہ پہ مزید حملے ہوتے ہیں یا وہاں تک جنگ پھیلتی ہے تو پھر پاکستان تو پابند ہے کہ سعودی ڈیفنس کو وہ آئے گا سامنے. اس کا پھر یہ مطلب ہے کہ ایران کے ساتھ بھی وہ مسئلہ بن سکتا ہے. تو خدا نہ کرے کہ ایسا ہو. اسی لیے الٹیمیٹلی ڈپلومسی جو ہے اور جو پہلے بیک چینل ڈپلومسی ثالثی جو چل رہی تھی اسی کو آگے بڑھاوا دینا پڑے گا، وہی سب سے بہتر راستہ ہے. جی بالکل رضا صاحب، آپ درست کہہ رہے ہیں، کیونکہ بڑی بڑی جنگوں کا جو حل ہے وہ ٹیبل ٹاک کے ذریعے نکلتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے. عامر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. اگر باب المندب بند ہو گئی تو کیا عالمی تجارت، تیل کی ترسیل اور معیشت شدید بحران کا شکار ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئے گی؟ میں یہ باتیں تو 3-4 مہینے سے ہم کر بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ ایک شدید بحران کے یہاں تو دانے پہ کھڑی ہے، یہاں کھڑی ہے، یہاں اس کے اندر گھر چکی ہوئی ہے اس بحران سے. لیکن دنیا بھی ریزیلینٹ چیز ہے نا، ایک اس نے بھی ابھی تک تو کچھ نہ کچھ طریقے نکال دیے ہیں. یہاں کی صورتحال کو میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا اگر اس کا ہم جائزہ لینا چاہتے ہیں تو ایبسلیوٹلی ہم نے ایران کے کانٹیکس میں تو بات کی ہے، امریکہ کے کانٹیکس میں ہم نے بات کی ہے، سعودی کانٹیکس میں بات کی ہے. میرا خیال ہے تھوڑا سا فوکس ہمارا یہ حوثی ریبلز کے اوپر بھی ہونا چاہیے، ان کی مقامی سیاست کے اوپر بھی ہونا چاہیے. دیکھیے یہ ویسٹرن اور مڈل ایسٹرن اینالسٹ کے لیے یہ کہنا بڑا آسان ہے. حوثی ریبلز کی واحد ڈسکرپشن جو ہمیں میڈیا میں نظر آتی ہے کہ ایرانین پراکسی کی، لیکن وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی سہولت کے لیے اس صورتحال کی پیچیدگی سے بچنے کے لیے یہ ایک اختراع ہے ان کی جس کو وہ غیر ضروری طور پر بھی استعمال کرتے ہیں. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ایران کی اس طرح کی پراکسی ہیں جو کہ سوئچ آن اور سوئچ آف کرنے کے اوپر چلتی ہے کہ جو ایران نے کہہ دیا بس وہ آنکھیں بند کر کے اس پر عمل کریں گے.